अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली। आई होप कि आप सब खैरियत से होंगे और आपकी दुआओं से मैं भी खैरियत से हूँ। काफ़ी टाइम के बाद मैं व्लॉग बना रही हूँ, 2-3 महीने, तकरीबन 2 महीने बाद आई थी। तो उसकी वजह बस घर की मसरूफियात, बच्चे, इस वजह से नहीं बना पाई। आज भी अगर मैं आई हूँ तो इस वजह से मैं आई हूँ कि सितारा के ऊपर बहुत सारी बातें लोग कर रहे हैं, बहुत कुछ हो रहा है। मैं व्लॉग तो सबके देख रही थी और कहीं जगह पर मैं मैसेज भी करती थी उनको, जवाब भी देती थी, उनकी लाइफ में जाती थी और नीचे कमेंट्स कर रही होती थी कि आप ऐसा ना बोलें, आप ये सब ना करें, आप क्यों कर रहे हैं। सितारा ने जो किया वो अल्लाह जाने और सितारा जाने। हम कौन होते हैं ये सब बोलने वाले कि तुम जानी हो, तुमने ये किया, तुमने अपनी बहन का घर बर्बाद किया, तुमने अपने बहनोई के साथ गलत रिलेशन रखा, तुम ये। हम कौन हैं? हमें ये किसने इजाज़त दी है कि हम किसी को बोले तुम ऐसे तुम ऐसे? हम खुद को देखें, अपने गैरबान में झांकें, अपने बच्चों को देखें और अपना घर संभालें। हमें क्या ज़रूरत है इन मसलों में पड़ने वाले? अल्लाह बैठा हुआ है ना। अगर उसने गलत किया है, अल्लाह बैठा हुआ है ना, वो यहाँ की यहाँ सज़ा देगा, वहाँ की वहाँ सज़ा देगा। हम क्यों अपनी ज़बान गंदी करें? हम क्यों किसी को बोलें कि तुम ऐसी, तुम वैसी, तुम वैसे हो, तुम वैसे हो? हम कौन होते हैं ये सब बोलने वाले? देखें, पाक साफ कोई भी नहीं, दूध का धुला हुआ कोई भी नहीं। गुनाह छोटा हो बड़ा हो सबसे होते हैं। कोई भी पाक साफ, कोई भी अभी इस दौर में, अभी जो टाइम चल रहा है, इसमें कोई भी दूध का धुला हुआ नहीं है। अच्छे बुरे गुनाह सबसे होते हैं, कोई किस नौयत के होते हैं, कोई किस नौयत के होते हैं। इंसान अपने माजी को याद करे ना तो किसी के ऊपर उंगली ही ना उठाए। और अपने चैनल, अपने व्यूज़ के लिए आप उस औरत को इतना गंदा कर रहे हो। और हमारे इस्लाम में ये है कि किसी का ऐब देखो और उसको ढांप दो। आज आप उसके ऐब ढांपोगे तो क़यामत के दिन आपके ऐब ढांपे जाएंगे। ठीक है, मतलब कि ये हमारे इस्लाम में बोला गया है ना। आप उस चीज़ को भी नहीं समझ रहे कि हमारे इस्लाम ने क्या बोला है। आप उस चीज़ को भी नहीं समझ रहे कि बस उसने ये किया वो किया। हमारा इस्लाम ये भी तो कहता है किसी के ऐब ढांपो। हमारा इस्लाम ये थोड़ी बोल रहा है कि आप किसी की, आपको कोई चीज़ मिल जाए, कोई बात, कोई वीक पॉइंट मिल जाए तो आप उसको इतना गंदा करते जाओ, इतना जलील उसको करते जाओ कि वो बंदा आपकी वजह से इतना डिस्टर्ब हो जाए। सितारा वो कल भी वो आई थी, लाइव आई थी, उसका वो व्लॉग भी आया था और लाइव भी आके उसने कितनी बातें करी। वो रोई, बद्दुआएं वो दे रही थी। वो सच्ची है वो झूठी है मुझे नहीं पता। ना मैं उसको सपोर्ट करती हूँ और ना मैं ये बोलती हूँ कि हाँ उसने ये बात करी है, और ना ये मैं बोलती हूँ कि उसने नहीं करी भी है तो अल्लाह जाने और वो जाने। नहीं करी तब भी उसने अपनी कब्र में जाना है, हमारी कब्र में नहीं जाना। देखो, अल्लाह बैठा हुआ है ना सज़ा देने वाला, वो देगा अगर वो गलत है। हम कौन हैं? हम क्यों बोलें किसी के लिए कि तुम ऐसे, तुम वैसे, तुम वैसे। नॉर्मल व्लॉगिंग आप लोग अपनी शुरू करो। अच्छा, इस तरह से आप व्लॉगिंग करके, व्यूज़ हासिल करके और ये सारी चीज़ें बातें करके, उसने ये किया, फ़लाँ ने ये किया, फ़लाँ ने ये बोला, उसकी इस किस्म की तस्वीरें लगा के इस व्यूज़ से जो आपको पैसे आएंगे वो पैसे आप हज़म कर लोगे? वो हज़म हो जाएंगे? चाहे झूठ है, सच है, चलो 1 मिनट के लिए हम मानते हैं कि ये सच है, ठीक है, लेकिन ये भी तो हमारा इस्लाम कहता है कि किसी की बुराई देखो और आंखें बंद कर दो, उस पर पर्दा डाल दो, आप कुछ नहीं बोलो। आप उस पर पर्दा नहीं डाल रहे, उल्टा उसको मज़ीद ख़राब कर रहे हो, नंगा करते जा रहे हो। तो इससे जो आपको इस व्यूज़ से जो आप इनकम आपकी आएगी वो आपको हज़म हो जाएगी? आपके अंदर इतना गट्स नहीं है कि आप अपनी सिंपल अपनी ब्लॉगिंग करो, आप अपनी ब्लॉगिंग दिखाओ, आप इधर जाओ जगहों पे, इधर उधर जाओ, खाने पे जाओ, अपनी फैमिली के साथ उठो बैठो। पाकिस्तान हमारा इतना अच्छा है, पाकिस्तान का कल्चर है,
کلچر ہیں پاکستان کے، یہ ساری چیزیں ہیں، آپ وہ چیزیں دکھاؤ۔ تقریباً رمضان میں وہ گئی تھی، رمضان سے پہلے وہ گئی تھی، جب سے وہ واپس وہاں سے آئی کشمیر گئی، تب سے آپ لوگ لگے ہوئے ستارہ ستارہ ستارہ۔ اور بھائی کوئی اور بھی لے کر آ جاؤ، مسئلہ بس ایک ہی کو لے کے بیٹھے ہو، اپنے گھر کو دیکھو، آپ چھوڑ دو اس کو، آپ لوگ تھکتے بھی نہیں ہو، اتنی دیر آپ لوگ آن لائن رہتے ہو، اتنی باتیں کہاں سے آپ کے دماغ میں آتی ہیں؟ آپ کو کوئی کام نہیں ہے، آپ کے کوئی بچے نہیں ہیں، آپ کا کوئی گھر نہیں ہے۔ اور اسپیشلی یہ ساری باتیں میں بیبو آنٹی سے بولوں گی، بیبو آنٹی سے پلیز، آپ خود بھی ایک عورت ہیں، آپ جو کچھ کر رہی ہیں نا، یہ آج اچھا نہیں کر، وہ اچھی ہے بری ہے وہ ٹھیک ہے وہ غلط ہے، کچھ بھی ہے، کچھ بھی ہے تو اللہ کی بندی نا، ہے تو ہمارے نبی کی چاہنے والی نا، ہمارا اللہ چاہے تو اس کو سزا نہیں دے سکتا، وہ بیٹھا ہوا نا فیصلہ کرنے والا اوپر۔ آپ کون ہو بیبو آنٹی؟ آپ کیوں ایسا کر رہی ہو؟ میں یہ دکھاؤں گی، میں یہ پروف لے کر آئی ہوں، میں یہ تصویر ہے، میرے پاس یہ چیز ہے، میرے پاس وہ چیز ہے، آپ کو خدا کا خوف بھی نہیں آتا؟ آپ بھی ایک عورت ہو، ایک منٹ کے لیے آپ اپنے آپ کو ستارہ کی جگہ رکھ کے دیکھو کہ آپ کے ساتھ یہ سب کچھ ہو رہا ہے، آپ کے لیے یہ ساری باتیں بن رہی ہے، تو آپ کے دل پہ کیا گزرے گی؟ میں تو حیران ہوں کہ آپ کس طریقے سے یہ چیز کرتے ہو، پھر اس کے بعد آپ سکون سے سو بھی جاتی ہو کسی بھی اتنی باتیں کر کے، جھوٹی سچی نیند بھی آپ کو آ جاتی ہے۔ میری آپ سب سے ہاتھ جوڑ کے التجا ہے کہ پلیز پلیز پلیز، آپ کو خدا کا واسطہ ہے، اب یہ ستارہ سلمہ والا ٹاپک بند کر دیں۔ وہ دونوں بہنیں ہیں، یہ رشتہ کبھی بھی نہیں، زندگی میں تو کبھی جیتے جی تو کبھی بھی نہیں ٹوٹ سکتا جب تک وہ دونوں بہنیں زندہ ہیں، کیونکہ یہ خون کا رشتہ ہے، وہ ایک ماں کی اور ایک باپ کی اولاد ہیں، دونوں بہنیں ہیں، آج نہیں کل نہیں، 2 سال بعد 4 سال بعد وہ بہنیں کبھی نہ کبھی وہ ایک ہوں گی، یہ خون کے رشتے ہیں، وقتی طور پہ یہ اس طرح کی باتیں ہو جاتی ہیں، ہم لوگ الگ ہو جاتے ہیں، لیکن آگے جا کے ان رشتوں نے پھر ایک ہونا ہے، کوئی ایسا موڑ آ جاتا ہے، اللہ کا حکم ہوتا ہے تو انسان پھر یہ رشتے ایک ہو جاتے ہیں۔ پھر یہ جو آپ لوگ اتنے باتیں کر رہی، آپ کا کیا یہ موڈ ہے گا کہ آپ نے اتنی باتیں کی، آج وہ رشتے تو ایک ہو گئے، فضول میں آپ نے یہ سارے گناہ کمائے، جھوٹ سچ بول کے یہ سب آپ نے کیا، تو ختم کریں اس ٹاپک کو، نارمل آپ اپنی ولاگنگ کریں، بس ختم۔ پہلے بھی تو آپ لوگ ویوز حاصل کر رہے تھے نا اپنی ولاگنگ کر کے، جب سلمہ ستارہ کا ٹاپک نہیں چل رہا تھا تب بھی تو کر رہے تھے نا آپ، ابھی بھی آپ وہ کر لیں، بس کر دیں اب، چل لیں۔ تو بہرحال میرا صرف یہی میسج تھا کہ اب اس ٹاپک کو آپ لوگ بند کر دیں، پلیز اب اس ٹاپک کو بند کر لیں۔ باقی ستارہ کے لیے جو میں نے کہا، غلط کہا صحیح کہا، وہ آپ مجھے کمنٹس میں ضرور بتائیے گا کہ میں نے ٹھیک کہا ہے میں نے غلط کہا ہے۔ تو انشاءاللہ نیکسٹ بلاگ میں ملتے ہیں، کوشش کروں گی کہ اب اپنی نارمل بلاگنگ دوبارہ سے شروع کروں جیسے میں پہلے کر رہی تھی، انشاءاللہ دوبارہ شروع کروں گی۔ اوکے، گڈ بائے، انشاءاللہ پھر نیکسٹ بلاگ میں ملتے ہیں۔